फीफा वर्ल्ड कप स्पेन फुटबॉल की दुनिया का नया चैंपियन बन गया। न्यू जर्सी में खेले गए फाइनल मैच में स्पेन ने दिफाई चैंपियन अर्जेंटीना को 1-0 से शिकस्त दे दी। सनसनीखेज मुकाबले में मुकर्ररा 90 मिनट तक दोनों टीमें कोई गोल ना कर सकी। इजाफी वक्त के 106वें मिनट में फेरन टोरेस ने शानदार गोल दाकर स्पेन को फैसलाकुन बरतरी दिला दी। अर्जेंटीना के एंजो फर्नांडिस को रेड कार्ड मिलने के बायस मेसी की टीम को 10 खिलाड़ियों के साथ मैच खेलना पड़ा। तारीखी फतह पर मैड्रिड समेत पूरे स्पेन में जश्न, अवाम सड़कों पर निकल आए, खूब जश्न मनाया। फीफा वर्ल्ड कप में खिलाड़ियों पर इनामात की बरसात। स्पेन के कप्तान रोड्री बेहतरीन खिलाड़ी करार, गोल्डन बॉल का एजाज दिया गया। सबसे ज्यादा गोल करने पर एम्बापे गोल्डन बूट के हकदार ठहरे। स्पेन के उनाई सिमोन ने बेहतरीन गोलकीपर का गोल्डन ग्लव जीता। 19 साला पाओ क्यूबार्सी को बेहतरीन नौजवान खिलाड़ी प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट करार। फातेह टीम को ट्रॉफी के साथ पहली बार खसूसी चैंपियनशिप रिंग्स भी दी गई। न्यू जर्सी स्टेडियम में रंगारंग इख्तितामी तकरीब और म्यूजिकल शो। हॉलीवुड सुपरस्टार टॉम क्रूज समेत दीगर नामवर फनकारों ने परफॉर्म किया। मैडोना, शकीरा, बर्ना बॉय और जनूबी कोरिया का मारूफ बैंड BTS ने आवाज का जादू जगाया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और खातून अव्वल मेलानिया ट्रंप की फीफा वर्ल्ड कप फाइनल में खसूसी शिरकत। फातेह टीम को ट्रॉफी पेश की। 82,000 से ज्यादा शायकीन ने स्टेडियम में मैच देखा। अमरीकी फौज के मुसलसल नवीरात, ईरान पर फिजाई हमले। ईरान के 5 शहरों में धमाकों की आवाज़ें सुनी गई। अमरीकी फौज ने ईरान के अहम तरीन शहर तबरेज़ पर भी हमले किए हैं। साहली शहरों चाबहार, कनार्क, बंदर अब्बास, हुर्मुज़गान, वो शहर में धमाकों की आवाज़ें सुनी गई। अमरीकी फोर्सेस ने ईरानी फौज के कमांड सेंटर्स, दिफाई निज़ाम, साहली निगरानी के मकामात, बहरी सलाहियतों, मिसाइल और ड्रोन लॉन्च साइट्स और मवासलाती नेटवर्क्स को निशाना बनाया। सेंटकॉम के मुताबिक इन हमलों का मकसद आपने हुर्मुज़ से गुजरने वाले तजारती जहाज़ों पर हमले करने की ईरान की सलाहियत को मज़ीद कमज़ोर करना है। ईरान के अमरीका पर जवाबी हमले। उर्दन और शाम में अमरीकी एयर बेसिस और दिफाई तनसीबात को कामयाबी से निशाना बनाया गया। ईरानी फौज ने दावा किया है उर्दन के अकबा एयरपोर्ट पर अमरीकी तैयारों को बैलिस्टिक मिसाइलों से निशाना बनाया गया है। पासदारान इनकलाब के मुताबिक शाम के इलाके अल तनफ में दुश्मन के कमांड सेंटर पर हमला किया है। ईरानी खबर एजेंसी के मुताबिक सुबह लिस्तान से दुश्मन अहदाफ की जानिब मिसाइलों की नई लहर दागी गई है। पासदारान इनकलाब ने यह दावा भी किया है कि आपने हुर्मुज़ के जनूबी रास्ते से गुजरने की कोशिश करने वाले 2 ऑयल टैंकर भी तबाह कर दिए गए। जब तक अमरीकी कार्रवाइयां जारी रहेंगी उस वक्त तक आपने हुर्मुज़ ईंधन की तरसील के लिए महफूज नहीं। ईरान के हमले में एक और अमरीकी फौजी हलाक हो गया। सेंटकॉम ने तस्दीक कर दी। अमरीकी सेंट्रल कमांड की जानिब से जारी बयान में तस्दीक की गई है कि शुमाली इराक में 18 जुलाई को एक अमरीकी फौजी कार्रवाई के दौरान मारा गया। सेंटकॉम के मुताबिक अमरीकी फौजी ईरान के ड्रोन हमले में मारा गया। सर्च ऑपरेशन के बाद अमरीकी फौजी एहलकारों की जाए वकुआ से इंसानी बाकियात मिली है। इस हमले से एक रोज़ पहले उर्दन में ईरानी हमले में 2 अमरीकी फौजी हलाक और मुतादिद जख्मी हुए थे। 2 रोज़ के दौरान हलाक अमरीकी फौजियों की तादाद 3 हो गई है। अमरीकी फौजियों को मारने के जवाब में हमने आज ईरान पर शदीद हमला किया। सदर ट्रंप ने कहा फौजियों की हलाकतों पर हमें बहुत अफसोस है। जो फौजी मारे गए वो इस मकसद के लिए लड़ रहे थे कि ईरान एटमी हथियार हासिल न कर सके। हलाक होने वाले अमरीकियों को खिराज अकीदत पेश करने के लिए ईरान पर बहुत सख्त हमले कर रहे हैं। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का कहना है ईरान रवैया बदले तो सफारतकारी से रास्ता निकल सकता है। अमेरिका सफारतकारी का रास्ता बंद नहीं करना चाहता। ईरान में एक तबका मुज़ाकरात, दूसरा लड़ाई पर यकीन रखता है। ईरान को धमकी दी जा सकती है, ना कोई लालच। ईरान पहले से ज्यादा मजबूत होकर उभरा है। ईरान यूरेनियम अफजोदगी पर कोई समझौता नहीं करेगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का एक इंटरव्यू में इंकशाफ। ईरान को मुज़ाकरात में लालच देने की कोशिश की गई। जंग के बावजूद ईरान की पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आई।
دنیا کو احساس ہو گیا کہ ابن ہرمز ایران کی اصل طاقت ہے۔ ایران کے وزیر داخلہ سکندر مومنی آج پاکستان آئیں گے۔ محسن نقوی سمیت دیگر حکام سے ملاقاتیں کریں گے۔ حالیہ کشیدگی سے متعلق امور پر بات چیت ہوگی۔ خیبر پختونخوا کے ضلع خیبر کی تحصیل لنڈی کوتل میں سیلابی ریلے نے تباہی مچا دی۔ شدید بارشوں سے ندی نالوں میں طغیانی آ گئی۔ بڑا ریلا 2 گاڑیاں بہا کر لے گیا۔ پاک افغان شاہراہ پر طوفانی بارشوں سے سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی۔ دریائے چناب میں ہیڈ خان کی اور قادر آباد کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب۔ ہیڈ خان کی میں پانی کی آمد 1,25,000 کیوسک جبکہ اخراج 1,17,000 کیوسک ہے۔ قادر آباد میں پانی کی آمد 1,46,000 اور اخراج 1,27,000 کیوسک ہے۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق 24 جولائی تک پنجاب کے دریاؤں میں پانی کے بہاؤ میں اضافے کا خدشہ ہے۔ دریا راوی اور چناب سے ملحقہ نالوں میں سیلاب کی وارننگ۔ لاہور، گجرانوالہ، سیالکوٹ، سرگودا، اکاڑا، ساہیوال، بہاول نگر اور راولپنڈی ڈویژن میں اربن فلڈنگ کا خدشہ۔ ڈیرہ غازی خان کے رود کوہیوں میں فلیش فلڈنگ کی وارننگ۔ پی ڈی ایم اے کی دریاؤں کے کنارے آباد شہریوں کو محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایت۔ پاک فوج اور ملکی سالمیت کے خلاف متنازعہ بیان کیوں دیا؟ این سی سی آئی نے بانی پی ٹی آئی کی بہن کو طلبی کا نوٹس جاری کر دیا۔ نورین نیازی کو آج طلب کر لیا۔ متنازعہ بیان پر نورین نیازی سے وضاحت طلب۔ افواج پاکستان اور پاک بھارت جنگ سے متعلق بیان پر تحقیقات جاری۔ این سی سی آئی اے کا کہنا ہے بیان سے متعلق تمام پہلوؤں کا جائزہ لیا جائے گا۔ آزاد کشمیر میں تیر سے شیر کا ایسا شکار ہوگا کہ تاریخ یاد رکھے گی۔ بلاول بھٹو کا مسلم لیگ نون کو چیلنج۔ آپ نے جیالوں کے خلاف ایف آئی آر کٹوائی، بھولیں گے نہیں، انتخابات ہونے دیں، آپ کو دیکھ لیں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کا ایک بار وزیر دفاع خواجہ آصف کے استعفے کا مطالبہ۔ کوٹلی میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا وزیر دفاع کے خلاف کارروائی نہ ہوئی تو سمجھیں گے یہ حکومت کی پالیسی ہے۔ آج کشمیر کے موجودہ حالات سے ہر کوئی پریشان ہے۔ 40 روز سے پورا کشمیر بند پڑا ہے۔ عوام کی جان زیادہ قیمتی ہے یا 12 سیٹوں کا نخرہ؟ ٹروتھ کمیشن بننے تک مظاہرین احتجاج ختم۔ وفاقی حکومت مزید کارروائی نہ کرے۔ کشمیر کشمیریوں کا ہے، کسی اور کا نہیں۔ نون لیگ اور حکومتی مورچوں سے بلاول بھٹو پر جوابی وار۔ رانا ثناء اللہ نے وزیر دفاع سے متعلق بلاول بھٹو کا بیان نامناسب قرار دے دیا۔ وزیر اعظم کے مشیر کا کہنا ہے چیئرمین پیپلز پارٹی کی تقریر حالات بگاڑ سکتی ہے۔ وزیر دفاع سے متعلق بلاول کا رویہ اچھا نہیں، ہم کسی کو لات مار کر نہیں نکالتے۔ ووٹ کے لیے نفرت کی بات نہ کریں۔ ایکشن کمیٹی کو وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کالعدم کیا۔ وفاق نے فیصلے کی حمایت کی، بلاول بھٹو فیصلے کی مخالفت کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم سے وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کی ملاقات۔ ملک بھر میں جاری ترقیاتی منصوبوں سے متعلق پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ وفاقی وزیر نے وزیر اعظم کو جاری ترقیاتی منصوبوں، ان پر ہونے والی پیش رفت اور مستقبل کے لاہ عمل سے آگاہ کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ہدایت کی کہ قومی اہمیت کے تمام ترقیاتی منصوبوں کو مقررہ مدت کے اندر اعلیٰ معیار کے ساتھ مکمل کیا جائے۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں کاروبار کے آغاز پر 2000 پوائنٹس کی شدید مندی۔ ٹریڈنگ کے دوران معمولی بہتری سے 672 پوائنٹس کی کمی سے انڈیکس 1,75,129 پوائنٹس پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ مٹیاری کے قریب مال گاڑی کو حادثہ، 16 گھنٹے گزرنے کے باوجود ٹریک بحال نہ ہو سکا۔ ریلوے انتظامیہ کی جانب سے متاثرہ مقام پر ریسکیو اور بحالی کا آپریشن مسلسل جاری۔ حادثے کے باعث ریلوے ٹریک 1 کلومیٹر سے زائد حصے تک شدید متاثر ہو کر اکھڑ گیا تھا۔ حادثے کے باعث کراچی سے ٹرینوں کی آمد و رفت معطل۔ مودی سرکار کی انتہا پسند ہندوتوا پالیسیوں اور دوغلی خارجہ حکمت عملی نے بھارت کو عالمی سطح پر تنہا کرنا شروع کر دیا۔ بھارتی جریدے اوپن میگزین کی رپورٹ کے مطابق مودی سرکار نے دفاع اور معیشت کے ساتھ بھارت کی خارجہ پالیسی کو بھی تباہ کر دیا ہے۔ امریکہ بھارت کو اسٹریٹجک شراکت دار نہیں بلکہ معاشی حریف کے طور پر دیکھ رہا ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ کی واپسی کے بعد بھی مودی حکومت کی
ताल्लुकात में बेहतरी की तवक्कुआत पूरी ना हो सकी और कशीदगी मजीद बढ़ गई है। अफगानिस्तान में काबिज तालिबान रजीम के अमन व अमान का झूठे दावों को ज़मीन बोस कर दिया। सूबा बदखशा में हालात इंतहाई कशीदा हो चुके हैं, जहां तालिबान अब अपने हेडक्वार्टर्स का दिफा करने में भी नाकाम नजर आ रही है। तालिबान के जुल्म सितम से तंग आए मुखालिफ मुसल्ह ग्रुप ने सूबा बदखशा के ज़िले हेडक्वार्टर्स पर बड़ा हमला किया। मुसल्ह फोर्सेस ने न सिर्फ कई घंटों तक इस अहम मरकज़ का कंट्रोल संभाले रखा, बल्कि मुखालिफ फोर्सेस ने ज़िले मरकज़ में दाखिल होकर अपना परचम भी लहरा दिया। और एक बसात 64 खाने और हर चाल में नई कहानी। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज वर्ल्ड चेस डे मनाया जा रहा है। ये सिर्फ खेल नहीं बल्कि जहानत, सब्र और हिकमत अमली का इम्तिहान है।